वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? आई होप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप लोगों की दुआओं से और अल्लाह पाक के रहम करम से। तो जनाब, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम टू माय न्यू वीडियो, न्यू व्लॉग। तो आपकी आपकी आ चुकी है। अब जो है जनाब, डेली का व्लॉग आया करेगा क्योंकि सब मसले हल हो चुके हैं, सब परेशानियाँ दूर हो चुकी हैं, छोटी मोटी जो थी। अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है, आप लोगों की दुआओं से, मेरे अपनों की दुआओं से, मेरी माँ की दुआओं से, सबकी दुआओं से अल्लाह पाक ने जो है मेरे मसले थोड़े से हल कर दिए हैं। अल्लाह पाक सबके मसले इसी तरह हल करे और जो है ना, अल्लाह पाक सबकी दुआओं को कबूल मंजूर फरमाए। और मसला क्या था वो तो आप लोगों को आज नज़र आ ही गया होगा। आप सोच रहे होंगे ये तो आप ही का घर नहीं है, ये तो कोई और ही घर है, ये समझ नहीं आ रही। बर्तन आप ही के हैं, खड़ी भी आप ही हैं, किचन भी आप ही यूज़ कर रही हैं और घर आप ही का नहीं है। तो यही सबसे बड़ा मसला था, इशू था। मैंने सर्दियों के व्लॉग्स में और एक दो व्लॉग्स में आप लोगों के साथ शेयर किया था कि अगर हो सका तो हम उस घर को पेंट वगैरह करेंगे, उसको साफ़ वगैरह करेंगे। अगर वैसे तो कोशिश ये थी कि घर चेंज करना है, तो अगर ना हो सका तो हम उसको साफ़ करेंगे, रेनोवेट करेंगे। तो फिर जो है हमने घर चेंज करने का डिसीजन लिया, घर चेंज किया, शिफ्टिंग वगैरह की। और यही वजह थी कि व्लॉग्स वगैरह नहीं आ रहे थे, व्लॉग्स वगैरह शेयर नहीं कर रही थी। अब जो है शिफ्टिंग की, घर सेट किया, सेटिंग की, हर चीज़ को मैनेज किया, सेट करके अब जो है यूज़ में आ गया सब कुछ। तो मैंने सोचा क्यों ना व्लॉगिंग भी स्टार्ट कर ली जाए, अपनी वीडियोस भी बना ली जाए। मेरे बहुत सारे प्यारे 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 से शहज़ादियाँ, बहन भाई हैं जो मेरे व्लॉग्स का वेट कर रहे होंगे। तो मैंने इसीलिए कहा, सोचा कि अब जो है अपने व्लॉग्स को ज़रा ना रूटीन में लेकर आएँ, अपने व्लॉग्स को जो है उस पर मेहनत की जाए, क्योंकि जो टेंशन थी वो हल हो चुकी है, काम मसले हल हो चुके हैं। बस अल्लाह पाक का लाख लाख करोड़ बार शुक्र है। जितना अल्लाह पाक का शुक्र किया जाए बहुत कम है। हम लोगों को अल्लाह पाक ने अगर चलते फिरते बिल्कुल सही सेहतियाब, तंदुरुस्ती, सेहत वाली ज़िंदगी दी है ना, तो हमें इसके लिए भी अल्लाह पाक का एनी टाइम शुक्र अदा करते रहना चाहिए, क्योंकि ये भी बहुत बड़ी नेमत है। बहुत सारे लोग हैं जो अपाहज हैं, जो चल नहीं सकते, बहुत सारे लोग हैं जो हाथ पाँव नहीं ला सकते, बहुत सारे लोग हैं जो हाथों से काम नहीं कर सकते, बहुत सारे लोग हैं जो बोल नहीं सकते, जो देख नहीं सकते। और हम जो हैं तंदुरुस्त हैं, सेहतियाब हैं, अल्लाह पाक का लाख करोड़ बार शुक्र है। ठीक है, तो फिर भी अल्लाह पाक हमारे मसले हल करता है, हमारी मजबूरियों को दूर करता है, हमारी टेंशनों को दूर करता है, क्योंकि अल्लाह पाक जो है अपने हर बंदे से एक जैसी ही मोहब्बत करता है। तो बस जनाब, यहाँ पे आपकी आप ही जो है खाना बना रही थी दोपहर का, क्योंकि मुझे ना अफजल की कॉल आई थी कि मुझे भूख लगी हुई है बहुत ज़्यादा। तो जो भी है ना बस जल्दी से बना दो। मैंने बनानी थी माश की दाल, तो फिर उस टाइम पड़े हुए थे अंडे, तो मैंने जल्दी से अंडे लिए, उसका जो है प्याज वाले अंडा बनाया सालन टाइप, और मैंने साथ में 2-3 रोटियां बना के उनके लिए रख दी। आए तो वो नहीं थे, लेकिन मैंने अपना काम ख़त्म कर दिया था। फिर मैंने वो बच्चों को खिला दिया था, क्योंकि खाना मैं थोड़ा सा लेट बनाती हूँ, तो बच्चे जो है तब तक सो जाते हैं। तो मैंने कहा चलो आज ना बच्चों को ये खिला देती हूँ, अगर ये सो भी जाएंगे तो कोई इशू नहीं। और आज ऐसा करना हुआ कि जब मैं खाना नहीं बनाती, लेट बनाती हूँ, तो बच्चे इधर गिर रहे होते हैं, उधर गिर रहे होते हैं, सो रहे होते हैं। दूध वगैरह तो मैं देती रहती हूँ, लेकिन खाना खाए बगैर सो रहे होते हैं। तो मुझे ये होता है कि खाना खा के सोएं। तो जब मैंने उनको आज खाना खिला दिया तो सोए नहीं, रात के तकरीबन 2-2:30 बजे तक ये जागते रहे। ऐसे जो है ना बच्चों की भी रूटीन होती है, बच्चे ना मुझे ऐसा लगता है जैसे तंग करते हैं माँ बाप को। तो खैर, यहाँ पे जो है खाना वाना भी रेडी हो गया हुआ था। तो बस जनाब, एक और खुशखबरी आपको देती हूँ कि आपकी आपी ने फ्रिज भी ले ली हुई है। और मैंने बताया ना, बहुत सारे मसले अल्लाह पाक ने हल कर दिए हैं, और आप लोगों ने भी मुझे बहुत सारा प्यार दिया मेरे लिए। मैंने जो बिरयानी वाला व्लॉग डाला था उसमें बहुत सारी दुआएं दी, मेरी जो है साथ दिया। मेरा बहुत बहुत शुक्रिया उन लोगों का। मैं कहती हूँ कि हम लोग कुछ भी नहीं हैं, ये जो हम छोटे यूट्यूबर्स हैं या जो बड़े यूट्यूबर्स नहीं हैं, जो भी हैं कुछ भी नहीं हैं। हम वो सब ऑडियंस की वजह से हैं, आप लोगों की वजह से हैं। आप लोग हमें देखते हैं, हमें लाइक करते हैं, हमें सब्सक्राइब करते हैं, तो इसी वजह से अल्लाह पाक ने हमें जो है ये मकाम दिया होता है। अदरवाइज़ हम लोग कुछ भी नहीं हैं, आप लोगों के बगैर हम लोग कुछ भी नहीं है, समझ लें। तो इसलिए जो लोग किसी अरूज पर जाकर, किसी जगह पर जाकर, किसी स्टेज पर जाकर आप लोगों को भूल जाए ना, मैं कहती हूँ कि वो दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ़ इंसान है, जिसमें ग़रूर आ जाए कि भाई अगर कोई आपके पास आता है, आपको कहता है कि मुझे एक सेल्फ़ी लेनी है, तो वो मैंने बड़े बड़े यूट्यूबर्स देखे हैं जिनमें बहुत ज़्यादा एटीट्यूड आ जाता है। तो उनको ये सोचना चाहिए कि अगर वो आज इस मुकाम पर है ना, तो आप लोगों की ही वजह से हैं, हमारी वजह से हैं, जो उन्हें देखते हैं, जो उन्हें लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, जो उनको पसंद करते हैं। अगर आज एक एक करके सब सब्सक्राइबर उनको सब्सक्राइब करना शुरू कर दें ना,
تو میں دیکھتی ہوں کہ وہ کہاں سے اتنا فیم حاصل کریں گے اور کہاں سے اس دنیا میں مقام حاصل کریں گے. کوئی کسی سے نہیں حاصل کرتا، ماں باپ کی دعاؤں سے، اللہ پاک کی رحمت سے اور جناب آپ لوگوں کی وجہ سے ہی کرتا ہے. تو خیر یہاں پہ جو ہے کھانے کی تیاری ہو رہی تھی اور آپ لوگوں نے نا مجھے کمنٹ سیکشن میں مبارکباد ضرور دینی ہے. دیکھیں آپ لوگوں کے آپ کے کتنے سارے مسئلے حل ہو گئے ہیں، اور اس مسئلوں کی وجہ یہی تھی کہ آپ لوگ ڈھیر ساری لوگوں کی دعائیں لیا کریں، اپنے پیرنٹس کو خوش رکھا کریں، ان کی دعائیں لیا کریں، اور ساتھ میں سب سے مست چیز کہ نماز شروع کر لیں. کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ میری ماں تو دعائیں کرتی تھی، سب لوگ میرے لیے دعائیں کرتے تھے، لیکن جب تک آپ مصلی ڈال کر خود اپنے لیے دعا نہیں کرتے نا، ارد گرد کی ایک بھی دعا آپ کے لیے قبول نہیں ہوتی. کیونکہ جب تک آپ خود اپنے لیے مانگتے ہو نا، تو جو لوگ آپ کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، اللہ پاک خود بخود ان کی بھی سن کے آپ کے جھولی میں ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. کیونکہ اللہ پاک کہتے ہیں کہ جس کو ضرورت ہے، جب وہ مجھ سے نہیں مانگ رہا تو میں اسے کیسے عطا کر دوں. تو میں نے خود اپنی اماں کو اپنے لیے روتے ہوئے دیکھا نمازوں میں، لیکن قبول نہیں ہو رہی تھی دعائیں. تو اس کی یہی وجہ تھی، جب میں نے نماز شروع کی تو مجھے ایسا لگا میں نے اپنے لیے کچھ بھی نہیں مانگا، میرے لیے میری ماں نے سب کچھ مانگا ہے. میں نے تو صرف ہاتھ اٹھائے، اپنی اللہ کی بارگاہ میں مصلی پہ کھڑی ہوئی ہوں، اور اللہ پاک نے کیسے میرے راستے کھول دیے مجھے خود نہیں پتہ چلا. ٹھیک ہے، تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو آپ اپنے لیے کچھ نہ مانگا کریں، آپ دوسروں کے لیے مانگا کریں. کیونکہ آپ کے لیے مانگنے کے لیے بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو ہر نماز میں، ہر دعا میں آپ لوگوں کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہوں گے. اس لیے آپ نے اپنے لیے کچھ بھی نہیں مانگنا، آپ نے صرف اور صرف لوگوں کے لیے، دوسروں کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے شوہر کے لیے، اگر شوہر ہے تو اپنی بیوی کے لیے، اپنی اولاد کے لیے مانگنا ہے. آپ کے لیے مانگنے والے بہت سارے ہاتھ ہیں. جب آپ ان کے لیے مانگیں گے تو آپ کی کوئی گھڑی ایسی ہوگی کہ اللہ پاک قبول و منظور فرمائے گا. تو جب آپ ان کے لیے مانگ رہے ہوں گے تو جن لوگوں نے آپ کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوں گے، اللہ پاک ان کی قبولیت کی گھڑی لائے گا اور آپ کے لیے قبول ہو جائیں گی دعائیں. میری سوچ اور میری ذہنیت اور جو میں نے آج تک سیکھا ہے، یہی سیکھا ہے اور یہی میرے ذہن میں آیا اور میں نے آزمایا بھی ہے، یہی سچ ہے. تو دیکھیں میں نے اپنے لیے کبھی کچھ نہیں مانگا، لیکن میں جس پریشانی میں ہوتی ہوں، میں نماز پڑھتی ہوں، حل ہو جاتی ہے. اس کا مطلب یہی ہے کہ میرے لیے بہت سارے لوگ مانگتے ہیں تو اللہ پاک جو ہے قبول کر دیتا ہے. اور ویسے بھی اللہ پاک ہر چیز پر قادر ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے، اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ لوگوں کے لیے مانگتے ہو، اللہ پاک خوش ہو کر پہلے آپ کو عطا کرتا ہے، پھر آپ کی دعاؤں کو قبول کر کے دوسروں کو عطا کرتا ہے. تو اس لیے میری ذہنیت اور میری سوچ یہی کہتی ہے کہ آپ دوسروں کے لیے مانگا کریں، آپ کے لیے اللہ پاک خود بخود سارے راستے کھول دے گا، آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا. تو جناب یہاں پہ دیکھیں آپ لوگوں کے ساتھ باتیں کرتے کرتے، اتنی اچھی باتیں کرتے کرتے دیکھیں میرے کھانا بھی بن گیا اور میرے کافی سارے کام ختم ہو گئے. تو بس آپ کے بہت سارے مسئلے، بہت ساری پریشانیاں تھیں اور جو اللہ پاک نے دور کر دی ہیں. الحمدللہ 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 میں بہت خوش ہوں اور میں بہت پرسکون ہوں. اب جو ہے میں نے دوبارہ سے نماز سٹارٹ کی ہے، گھر وغیرہ کو شفٹ کر لیا اپنی ڈیلی کی روٹین میں، اپنی عام روٹین میں آ گئی ہوں. تو یہاں پہ جناب مما آئی ہوئی تھی مجھ سے ملنے، اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے جب میری مما میرے گھر آتی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ہر بیٹی جو میرڈ ہے، جو اپنے گھر میں ہے، اس کے جب پیرنٹس، اس کے جب بہن بھائی آتے ہوں گے، ان کو ایسے ہی خوشی ہوتی ہوگی. کیونکہ بہت ساری ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے، بہت خوشی ہوتی ہے، اور ایک نا الگ ہی ایکسائٹمنٹ ہو جاتی ہے کہ میرے گھر والے آ رہے ہیں، اور مجھے بہت بہت اچھا لگتا ہے. تو بس یہاں پہ مما آئی تھی اور میں ان کی جو ہے ان کے لیے کچھ چھوٹا موٹا سا کھانا وانا تو وہ نہیں کھاتی ہیں، وہ کہتی ہیں وہ کھانا شانا کھا کر گھر سے فری ہو کر آتے ہیں. تو میں نے کہا چلو ہلکا پھلکا سا جو ہے نا ان کے ساتھ کر دیتے ہیں، انجوائمنٹ ہو جائے گی، ساتھ میں تھوڑی سی گپ شپ ہو جائے گی. تو بس یہاں پہ میں نے یہ چیزیں ان کے ساتھ آگے سرو کی. تو بس جناب یہاں پہ یہی تیاری ہو رہی تھی، اور ساتھ میری سسٹر کہتی لائیں میں آپ کا ولاگ بناتی ہوں. میں جو ہے ٹرائی پوڈ پہ لگانے لگی تو کہتی ہے کہ لائیں میں بناتی ہوں، آپ جو ہے ڈالیں چیزیں. تو بس یہاں پہ یہی تیاری ہو رہی تھی. اس کے بعد مما کے ساتھ تھوڑی گپ شپ ہوئی اور پھر وہ بھی چلے گئے. تو بس یہیں تک تھا آج کا ولاگ. بھی ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.